जी, हेलो दोस्तों, मैं हूँ कमर चीमा, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस वक़्त अमेरिका के अंदर एक धूम पड़ गई है कि तुलसी गबार्ड जो हैं, उनको अमेरिकी प्रेसिडेंट इलेक्ट डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि वो डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस होंगी नेक्स्ट। और बेसिकली डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस का काम ये होता है कि वो अमेरिका की जो 18 एजेंसीज़ हैं और जो इंटेलिजेंस कम्युनिटी है, सीआईए, एनएसए, एफबीआई, सबके दरमियान जो है उन्होंने एक ऑफिस उनका होता है। एंड ये 2004 में बेसिकली डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस का ये जो दफ्तर है ये इस्टेब्लिश किया गया आफ्टर 9/11 के जो अटैक्स हुए थे, ताकि जो कम्युनिकेशन है अक्रॉस डिफरेंट एजेंसीज जो है उसको इन्हांस किया जा सके। सो डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस जो है, दिस इज समथिंग वेरी सिग्निफिकेंट अमेरिका के अंदर। रिमेंबर, अब ये जस्ट मैंने आपको बता दिया, नाउ आई एम टेलिंग यू द फास्ट फैक्ट्स एंड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स अबाउट तुलसी गबार्ड। रिमेंबर, तुलसी गबार्ड जो है उनके बारे में कहा जाता है कि इज़ अ राइजिंग progressive star, and she supports Hindu nationalism, and this is what the people have been saying. और इंडियन जो प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी है, वो कई दफ़ा उनसे मिल चुके हैं, और हिंदू राइट्स के लिए वो बड़ा काम कर रही हैं। ये जो जिसे वो कहते हैं ना, ये एक इम्पॉर्टेंट चीज़ है इंडिया के लिए। देखें, मैं आपको बताऊं, नरेंद्र मोदी साहब जो हैं, जब वो तुलसी गबार्ड से पहले भी मिलते रहे हैं और अब भी मिलेंगे, ठीक है। तो ऑब्वियसली तुलसी गबार्ड फर्स्ट इज़ अ यंग लेडी, ठीक है जी। दूसरा ये है कि उन्होंने ये हवाई की पैसिफिक यूनिवर्सिटी की पढ़ी हुई हैं। अपना जो रिलीजन है वो एज ए प्रैक्टिसिंग हिंदू हैं। इंडिया अमेरिका के अंदर ये बात डेफिनेटली एक नई चीज़ है, ठीक है। शी इज़ अ पर्सन ऑफ कलर, ऑब्वियसली। समटाइम्स ये हमें लगता है थोड़ा सा, लेकिन पर्सन ऑफ कलर तो हैं वो। कई लोग वो ब्लैक तो नहीं है, लेकिन ज़ाहिर बात है ब्राउन है। एंड ये चीज़ें अमेरिका के अंदर बड़ा मैटर करती हैं कि वो हिंदू भी हो, वो पर्सन ऑफ कलर भी हो, फॉर इंस्टेंस। सेकेंडली, जो इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि वो ट्रम्प की आइडियोलॉजी से अलाइन भी करती है, ठीक है। सो ये जो ट्रम्प साहब ने उनको गबार्ड साहब को पिक किया है, ये एक अच्छा मज़े की बात है। वो फॉर्मरी वो कांग्रेस जो वुमेन रही हैं, तो उनका डेमोक्रेट पार्टी से भी अच्छा ताल्लुक रहा है, ठीक है जी। और आर्मी नेशनल गार्ड की वेटरन है। 2020 में अमेरिका के इलेक्शन के लिए उन्होंने रन किया, बट जिसे कहते हैं ना, कुड शी कुडंट मेक इट। और फिर उन्होंने उनकी उनकी वैल्यू देखें कैसे इन्हांस हुई है कि 2022 में डेमोक्रेटिक पार्टी छोड़ती हैं, ट्रम्प के लिए कैंपेन करती हैं। मतलब इमेजिन हाउ क्विकली शी ट्रांसफॉर्म्ड। और जि जिसे वो कहते हैं ना कि ट्रम्प डेमोक्रेट्स के अंदर शी वाज़ इन आइसोलेशन की पोज़ीशन में थी। उनको कोई लिफ्ट नहीं करा रहा था। लेकिन द मोमेंट शी जॉइन्ड डोनाल्ड ट्रम्प, शी बिकेम एन इम्पोर्टेंट स्टार ऑफ मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। जिसे वो कहते हैं ना, कई लोगों का कहना है कि शी बिकेम द डार्लिंग ऑफ मेक अमेरिका ग्रेट अगेन। और एक बड़ा ग्रेजुअल एवोल्यूशन आया उनकी ज़िंदगी के अंदर। और उन्होंने ट्रम्प पार्टी जॉइन करके ट्रम्प को एंडोर्स किया, एंड देन देखें आज उनको डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस लगा दिया गया है। और जिसे कहते हैं कि ये चीज़ें जो हैं दे आर देयर। बट मुझे ऐसे लगता है कि शी इज़ गोइंग टू हैव अ वेरी गुड रिलेशंस विद इंडिया। देखें, ये ज़रा चीज़ को समझिएगा आप। इंडिया की मर्ज़ी के बहुत सारे लोग ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन में आ गए हैं, बहुत सारे। ये कोइंसिडेंस नहीं होता। ये ओवर द पीरियड ऑफ टाइम इंडिया के अच्छे ताल्लुकात हैं अमेरिका के साथ, ये सारे वो हैं। अब गवार्ड कितनी इम्पोर्टेंट होंगी, कितनी इन्फ्लुएंशियल होंगी, ये एक बात की स्टोरी है। और जो डायरेक्टर नेशनल इंटेलिजेंस है उसका कितना इम्पैक्ट है, ठीक है जी। 18 एजेंसीज़ को देखना, इंटेलिजेंस कम्युनिटी को वॉच करना, अ ये सारी की सारी बड़ी इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, ठीक है जी। हम सुन रहे थे कि एनएसए उसके लिए, सीआईए के लिए जिसको पॉइंट किया जा रहा है वो कोई और था, लेकिन वो नहीं, अभी तक नहीं ऐसी कोई बात हमारे ज़हन में आई। इंडिया के जो कैलाश की बात हो रही थी, काश की बात हो रही थी। बहरहाल गबार्ड जो है, सुनने में आता है कि इन्होंने कैमला हैरिस के साथ जो कैंपेन जो जो उन्होंने
डेमोक्रेटिक होनी थी, डिबेट होनी थी, उसमें उन्होंने ट्रम्प की हेल्प की थी, ठीक है जी। अब क्वेश्चन ये आता है, मे बी शी इज़ अ वुमन, कैमला हैरिस, तो उन्होंने कहा कि वी नीड अ पर्सन ऑफ कलर एज वेल एंड वुमेन टू प्रिपेयर पॉइंट्स फॉर कैमला, उसके लिए। लेकिन वो जो ट्रम्प की फ्रैंकली स्पीकिंग जो थी प्रेसिडेंशियल डिबेट थी, वो कोई अच्छी तो नहीं थी। ट्रम्प डिडंट विन द डिबेट वाज, कहा जा रहा है कि वन बाय ऑलमोस्ट इन द पब्लिक सेंटिमेंट्स, उसका कोई रिजल्ट ऐसा तो नहीं होता, लेकिन फिर भी द डिबेट वाज वन बाय कैमला इन द पब्लिक आइज। लेकिन इट वाज समथिंग व्हिच वाज इट व्हिच वाज देयर। सो मुझे ऐसे लगता है uh, कि इंडिया फैक्टर जो है, दैट इज गोइंग टू बी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बड़ा इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा इंडिया फैक्टर, क्योंकि इनके इंडिया से अच्छे ताल्लुकात हैं। इंडिया जो है वो ऑलरेडी समझता है कि व्हेन इट कम्स टू द इंटेलिजेंस कम्युनिटी इन द अमेरिका, इंडिया इज ऑन द लेफ्ट, इंडिया इज नॉट ऑन द राइट बिकॉज ऑफ द पन्नू इंसिडेंट। मुझे ऐसा लगता है कि शी विल ब्रश साइड दोज, ठीक है, उनको ब्रश साइड कर दिया जाएगा, ठीक है जी। अब देखिए, पहली बात तो यह है कि इन लोगों को शायद वो जैसे कि ना कि तुलसी गवाड़ जो है वो कोई इंडियन ओरिजिन की है, नहीं, शी इज़ नॉट फ्रॉम इंडियन ओरिजिन, बट ऑब्वियसली शी आइडेंटिफाइज हर सेल्फ एज ए हिंदू। इंडिया वो आई हैं बहुत ज़्यादा, 2004 में भी सुना है, एक पर्सनल इनविटेशन उस वक्त नरेंद्र मोदी ने दिया था। अब ये भी ज़रा स्टोरी देखें ना, कि 2014 में नरेंद्र मोदी ने एक पर्सनल इनविटेशन भेजा। उसकी वजह ये थी कि नरेंद्र मोदी वाज फिगरिंग आउट दैट अमेरिका के अंदर मेरे ऊपर तो पाबंदी है, सो आई नीड टू ओपन कनेक्शंस। लेकिन नरेंद्र मोदी को ये नहीं पता था कि अमेरिकन बेताब बैठे हैं मोदी साहब से दोस्ती करने के लिए। अमेरिकन की तो दिल है सुबह दोपहर शाम कब हम मोदी के करीब हों, बिकॉज उनके लिए उस वक्त चाइना एंड इंडो पैसिफिक स्ट्रैटेजी वो हो रही थी, ठीक है जी। एंड देन व्हेन मोदी साहब स्टार्टेड गोइंग यूएसए, तो उनको पता लगा कि हाँ जनाब क्या है और क्या नहीं है। और अच्छा, मज़े की बात यह है कि शी हैज़ ऑलवेज प्रॉमिस कि वो इंडिया यूएस रिलेशंस को इम्प्रूव करेगी। और जब 2012 में वो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में पहुंची, फर्स्ट एवर हिंदू इलेक्टेड टू यू नो एट दिस पोजीशन, और फिर इंडिया कॉकस की वो मेंबर रही हैं, लाइक दी क्या नाम है उसका, जो एनएसए, दी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। सो एवरी इंपॉर्टेंट पर्सन, ये इंपॉर्टेंट चीज़ समझिएगा, एवरी इंपॉर्टेंट पर्सन इन द ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन इफ ही इज बिन इन दी कांग्रेस के अंदर है, तो वो इंडिया कॉकस का मेंबर है। अब गबार्ड जो है वो उन्होंने इलेक्शन लड़ने की कोशिश की 2020 में, ठीक है जी, लेकिन ऑब्वियसली शी लॉस्ट। कैमला हैरिस उस वक्त तो बड़ी प्रोफाइल थी, जो बाइडेन था, एलिजाबेथ वार्रन था, बैरन बर्नी सैंडर्स था, ये बड़े नाम थे ओवर द पीरियड ऑफ टाइम, जिन्होंने डेमोक्रेट पार्टी को किया हुआ था, ठीक है जी। और अब गबार्ड का ये था कि गबार्ड कमिंग फ्रॉम समोआ, रेज्ड इन हवाई, इसका फादर कैथोलिक था, जो मदर है वो शी इज़ अ प्रैक्टिसिंग हिंदू। ज़्यादातर कहा जाता है कि वो होम स्कूल घर हुई है। सो ये चीज़ें जो हैं शी हैज़ बीन देयर। बहरहाल जो गवार्ड है, मुझे ऐसा लगता है कि इज़ एन इम्पॉर्टेंट एडिशन इन ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन, एक इम्पॉर्टेंट एडिशन है, ठीक है ना जी। और मुझे ऐसा लगता है कि जब जिसे वो कहते हैं ना, 2002 में कहा जाता है कि जब प्राइम मिनिस्टर मोदी आरएसएस और इनको अमेरिका के अंदर एक कंट्रोवर्शियल फिगर्स बनाया गया, तो तब जो जो गबार्ड है, कुलतुलसी गबार्ड, शी इमर्ज्ड एट द यूएस पॉलिटिकल सीन, ठीक है जी। और उस वक्त मोदी साहब के बारे में आपको पता है, अमेरिका के अंदर जो ओपिनियन थी दैट वाज कि ये इन्होंने मुसलमानों का जेनोसाइड किया हुआ है, ये ठीक नहीं है, इनके वीज़े बंद कर दो, इनको वीज़ा नहीं देना, दिस दैट, ठीक है। सो ये जिसे कहते हैं ना, जो मोदी साहब की जो रेपुटेशन उस वक़्त ख़राब की गई, उसकी जो रिहैबिलिटेशन है, उसमें गबार्ड प्लेड एन इम्पोर्टेंट रोल, ये याद रखिएगा, ठीक है। 5.2 मिलियन मुस्लिम्स तो अभी है ना, लेकिन ये मोदी साहब ने खुद की है, फ्रैंकली स्पीकिंग। ये एक तो मोदी साहब ने खुद अपना इमेज ठीक किया है विद डिलीवरी, विद राइजिंग टू द प्रोमिनेंस एज अ प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया। और मुझे याद है उस वक्त जो
امریکہ کی امبیسڈر انڈیا کے اندر تھی، وہ خاتون تھی، آئی فارگاٹ ہر نیم. تو شی couldn't figure out that مودی will win the elections and she was fired and asked her to come back بیکاز تمہیں یہ پتہ ہی نہیں ہے کہ کرنا کیا، اور تمہیں یو couldn't even انڈرسٹینڈ ہی نہیں کر سکی. ایک امپورٹنٹ کنٹری ہے، ہم مودی کے ساتھ تعلقات ویسے ہی بہتر کر لیتے. وہ خیر مودی کے ساتھ انہوں نے کیا، وہ مودی صاحب بھی تیار بیٹھے تھے، وہ بھی تیار بیٹھے تھے. اٹس آل اباؤٹ انٹرسٹ، اٹس ناٹ کہ انڈیویجولس کا تو ہوتا کوئی نہیں ہے. ٹھیک ہے نا جی. اب یہ چیزیں جو ہیں یہ ساری کی ساری یاد رکھیے گا. ٹھیک ہے. یہ انڈیا کے لیے بڑی زبردست قسم کی چیزیں ہیں یہ. انڈیا کو ایک وہ جسے کہیں گے نا یہ امپورٹنٹ ہے. ٹھیک ہے جی. اسی طرح امریکہ کے اندر بھی ایک ہندو امریکن فاؤنڈیشن ہے. اس کے بھی گبارڈ کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں. اور اس کو بولتے ہیں ہیف ہندو امریکن فاؤنڈیشن، جسے وہ کہیں گے نا کہ جو ہندو امریکن فاؤنڈیشن ہے شی ہیز بین گیونگ منی. ٹھیک ہے. ہندو امریکن فاؤنڈیشن میں لوگ ہیں جو اس میں پیسے دے رہے ہیں. ایک کو فاؤنڈر ہیں ہندو امریکن فاؤنڈیشن کے اور فارمر ایکٹیوسٹ رہے ہیں وشو ہندو پرشاد کے، مہر میگھانی. سنا انہوں نے ایک دفعہ کو 18-19-20 ہزار ڈالر کباڑ کی کمپین کو دیا تھا اور بہت سارے فنڈ ریزرز بھی کیے تھے. سو میگانی صاحب جو ہیں یہ ڈاکٹر ہیں کیلیفورنیا کے اندر، لیکن انہوں نے کافی زیادہ اس وقت سپورٹ کی تھی. سو آج اس پوزیشن پہ وین ہی از دیر then Gabard is there too, Tulsi Sahaba is there to respond to him. اسی طرح یہ جسے کہتے ہیں نا کہ یہ دیکھیں انڈینس نے بڑے طریقے سے کام کیا ہے. ٹھیک ہے. یہ ذرا سمجھیے گا اس بات کو. یہ جو ہندو امریکن فاؤنڈیشن ہے اٹ ہیز ورکڈ ان دی یونائٹیڈ اسٹیٹس ٹو ریپلیس دا ورڈ انڈین ود ساؤتھ ایشین. وہ کہتے ہیں ساؤتھ ایشیا میں تو پاکستان بنگلہ دیش بھی آ جاتا ہے، انڈیا کو ویلیو دو، اینڈ دے ہیو بین ویری سکسیزفل اینڈ ناؤ اٹس انڈیا اینڈ ناٹ ساؤتھ ایشیا. آ جائیں اس بات پہ. انڈین ریسٹورینٹس ہیں. میں ایک ونس آئی واز مزے کی بات بتاتا ہوں. ونس آئی واز having dinner in Marseille, France, in south of France. It's a 2 years back story. تو میں وہاں پہ بیچ پہ چل رہا تھا، تو میں ایک ڈنر ریسٹورینٹ وغیرہ ڈھونڈ رہا تھا کھانے کے لیے. تو میں نے دیکھا کہ ایک ریسٹورینٹ کے اوپر لکھا ہوا بھارتی. ٹھیک ہے. میں کہا اچھا. میں گیا دیکھا وہ پاکستانی تھی. ٹھیک ہے. سو اٹ مینس دین اوپر لکھا ہوا تھا کہ انڈین اینڈ پاکستانی فوڈ. سوری مجھے تھوڑا سا زکام ہو گیا صبح صبح. تو انڈین اینڈ بھارتی، یہ انڈیا ہیز ڈن اے لاٹ آف ورک. ٹھیک ہے جی. اور یہ انہوں نے ورڈ جو ہے نا امریکہ کی مڈل اسکول ہسٹری بکس جو ٹیکسٹ بکس ہیں کیلیفورنیا میں اس میں چینج کروائے ہیں. آپ کو پتہ ہے اس چیز کا؟ دیٹ از ہاؤ کمیٹیڈ دے آر. ٹھیک ہے جی. جتنے بھی ساؤتھ ایشیا کے اس وقت اکیڈیمکس تھے، یہ میں آپ کو ہندو امریکن فاؤنڈیشن کی ایک بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے جی. یہ ساؤتھ ایشیا کو ختم کرے. انڈیا ایک کلیکٹیو ہسٹری شو کرتا ہے. پاکستان بنگلہ دیش یہ انڈیا ہوتے تھے، ساؤتھ ایشیا نہیں ہوتے تھے. یہ ایک آپ دیکھیں لفظ ہے ایک، لیکن دے اون ایوری تھنگ، دے وانٹ ٹو ڈومینیٹ دا نیریٹو. وہ کہتے ہیں پاکستان انڈیا کو ہمیں ساؤتھ ایشیا کے نام سے نہ یاد کرے، ہمیں انڈین کے نام سے. یہ میں آپ کو ریسٹورینٹ کی تو ایک بات بتا رہا ہوں نا. اسی طرح ونس آئی واز ان برسٹل انگلینڈ. تو وہاں پہ میں کھانا کھایا تو وہ پاکستانی ریسٹورینٹ تھا، لیکن وہ اپنے آپ کو کرتے تھے ایسے انڈین اینڈ پاکستانی فوڈ اور بنگلہ دیش کی بھی فوڈ اور پتہ نہیں کیا کیا وہ کرتے تھے. تو میں ریسٹورینٹ کے باہر کھڑا تو کچھ گورے لڑکے لڑکیاں گزرے تو انہوں نے کہا دس از مائی فرسٹ ٹائم آئی ایم گوئنگ این انڈین ریسٹورینٹ. ٹھیک ہے. تو یہ انڈینس کی اتنی چھاپ ہے سسٹم کے اوپر، ہر چیز کے اوپر، کہ ناؤ دے ڈونٹ کال اٹ ساؤتھ ایشین فوڈ اور اٹس انڈین. انڈیا ہیز ایمرجڈ ایز اے برانڈ، اٹس برانڈ انڈیا. ٹھیک ہے جی. سو یہ چیزیں ہیں. لیکن یہ تو میں نے آپ کو ذرائع وہ جسے بتا دی. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ انڈیا کو کیا ایڈوانٹیج ہوگا کہ اگر ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس جو ہے اس کا کام یہ ہے
کوآرڈینیٹ کرنا 18 ایجنسیوں کے بیچ میں، CIA NSA FBI. واٹ ول شی ڈو؟ ٹھیک ہے جی، وہ کیا کرے گی؟ ٹھیک ہے جی، ابھی بھی جو ڈائریکٹر NSA وہ ہیں، نیشنل انٹیلیجنس ایجنسی ہیں، ایورل ہینس، شی از آلسو اے وومن، شی از کنسیڈرڈ ایز اے فرسٹ وومن. اور یہ زیادہ فوکس ان کا سائبر سیکیورٹی، کلائمیٹ سیکیورٹی اور ان چیزوں کے اوپر ہے. نیشنل سیکیورٹی امپلیکیشنس کیا ہوں گے، جو ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹس ہو رہی ہیں، فارن ایڈورسریز جو ہیں ان کے رشیا اور چائنا، اس کو کیسے کرنا ہے. تو یہ چیزیں ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ وین یو ہیو کلوز کنیکشنز ود کنٹریز لائک انڈیا، ود پیپل لائک پرائم منسٹر مودی. میں نے آپ کو بتایا 2014 میں نریندر مودی صاحب نے اس کو پرسنل انویٹیشن پہ بلایا، جو چیک دا ٹیمپریچر. انہوں نے کہا امریکہ میں ہمارے وہ کچھ کرو یار، ساڈا کچھ کرو ساڈا، ٹھیک ہے. اینڈ دین دے ڈیڈ اٹ. انہوں نے پھر اس کو کیا. سو مجھے ایسا لگتا ہے کہ انڈیا ول ہیو مور سے ان دا سسٹم. انڈیا کی سسٹم میں سے ہوگی، انڈیا اپنی مرضی سے چیزوں کو ٹرن اراؤنڈ کرے گا. انڈین میڈیا تو ساری بات ہے اس کو دیکھ رہا ہے بڑا کیئرفلی، ہر ایونٹ کو، ہر انسیڈنٹ کو، ہر اپوائنٹمنٹ کو. اور آپ کو پتہ ہے کہ یہ جو نئی ہم ہیں، یہ کہتی ہیں کہ آئی ایم پراؤڈ ٹو بی فرسٹ ہندو ان اینی تھنگ. ٹھیک ہے جی، کہ ہو رین فار دا پریزیڈنٹ، فرسٹ ہندو ٹو بی دا نیشنل سیکورٹی نیشنل جو ان کی انٹیلیجنس ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس بننا بھی، وہ آبویسلی وہ سمجھ رہی ہیں کہ میں، وہ اپنے آپ کو آئیڈینٹیفائی کرتی ہیں. میرا خیال ہے سم ٹائمز while identifying gives them a lot of جسے وہ کہتے ہیں نا، بہت دیتا ہے، سپورٹ دیتا ہے آپ کو. بیکاز دین آپ کو اس اینگل سے دیکھا جاتا ہے ایون ود ان یور اون کمیونٹی. ٹھیک ہے جی، یہ چیزیں ہیں. سو مجھے یہ لگتا ہے. ٹھیک ہے جی. اور تلسی گباڑ جو ہیں وہ ایک تو انڈیا کے قریب رہیں گے. ٹھیک ہے، جیسے کہ وہ ہیں یہ ایک جیسے کہیں گے نا کہ وہ ان کی لڈو پھوٹ رہے ہوں گے کہ بھائی میں کیسے جو ہے ہاؤ آئی ایم گوئنگ ٹو میک تھنگس ان رائٹ ڈائریکشن میں کیسے لے کے جا سکتی ہوں. اور انڈیا کے ساتھ ایک لمبا چوڑا کوآرڈینیشن ہوگا، کوآپریشن ہوگا، معاملات بہتر کریں گے وہ. ٹھیک ہے، یہ پنو والے انسیڈنٹ اب ختم ہو جانے، یہ نہیں رہنے. اور انڈینز یہ کہیں گے کہ ونس فار آل اس کو ختم کرو. ہاں، جو گورے بیٹھے، اگر تو اٹ واز ڈیسائیڈڈ بائی دا ٹرمپ اینڈ پولیٹیکلی، تو یہ برش سائڈ کر دیجیے. اگر امریکہ کے اندر جو وہاں پہ گورے بیٹھے ہوئے سسٹم کے اندر، جو انٹیلیجنس آپریٹرس کے اندر جو ڈیپ اسٹیٹ ہے، وہ پریشرائز کرتے ہیں، تو پھر مشکل ہو جائے گا. یاد رکھیے اٹس ویری ڈیفیکلٹ. یہ کوئی آسان کام نہیں ہے بھیا. ٹھیک ہے، آپ نے ود ان دا سسٹم رہنا ہے، سروائیول بھی کرنا ہے. یو آر ناٹ دی ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس آف انڈر دا نریندرا مودی صاحب. یو آر اے ڈائریکٹر نیشنل انٹیلیجنس انڈر ڈونلڈ ٹرمپ. آپ امریکہ کے لیے کام کر رہے ہیں، انڈیا کے لیے نہیں کر رہے. یہ چیزیں تو ہونی ہے نا بھائی، ادھر یہ باتیں تو ہونی ہے وہاں پہ. سو مجھے ایسا لگتا ہے واٹ آئی ہے کہ یہ جتنی بھی اب اس ادارے کا جو کام ہے، انٹیلیجنس کلیکٹ کرنا، انالائز کرنا، انفارمیشن کو ڈسمینیٹ کرنا، پھر کاؤنٹر انٹیلیجنس ہے، سائبر سیکیورٹی ہے، کاؤنٹر ٹیررزم ہے. انڈیا کو پھر ایڈوانٹیج ملے گا پاکستان کے حوالے سے. پاکستان کے اوپر چھکے چوکے مارنے گے. وہ کہیں گے دیکھیں، آپ دیکھیں، میں نے آپ کو ایک بات بتائی تھی کل، اینی تھنگ وچ ہیپنز ان انڈیا، ان کشمیر، اگر انڈیا نے پاکستان پہ ڈالا، جو کہ لارجلی ہمیشہ وہ ڈالتے ہیں، تو اس چیز کو ذہن میں رکھیے گا. تھنگز ول بی ورس بٹوین، تھنگز ول بی ورس، تھنگز مناسب نہیں ہوں گے. میں آپ کو یہ بڑی پتے کی بات بتا رہا ہوں. ٹھیک ہے، مناسب چیزیں پاکستان کے لیے نہیں ہوں گی. پھر یہ نہیں پاکستان کو کہنا چاہیے، مثلاً ون ہیز ٹو بی کلیئر، چیزوں پہ کلیئر ہو جانا چاہیے. اینڈ آئی ایم شیور دا لیڈرشپ جو ہے وہ جسے وہ کہتے ہیں نا، وہ ایک چیز ہے. سو بہرحال لیٹس سی یہ اس میں کیا آتا ہے. مائک والٹس جو نیشنل سیکیورٹی کے نامنے ہیں فی الحال، ہی از پرو انڈیا. مارکو روبیو پرو انڈیا، تلسی گبارڈ پرو انڈیا، وویک راماسوامی پرو انڈیا. ٹھیک ہے جی.
اور दसो कि केड़ा प्रो नहीं है, ठीक है जी। अ, मैं आई विल टॉक मोर ऑन दिस इज़ वेरी इंटरेस्टिंग। ये जो एंटायर ट्रम्प एडमिनिस्ट्रेशन की जो मैन्युफ हो रही है ना, ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। लेट्स सी, कीप वॉचिंग दिस।